अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। समझ लेकर आ चुके हैं आप सबके लिए हमारे बहुत ही इंटरेस्टिंग से नावल मेरा मर्ज 2 के एपिसोड 13 को, जिसे हम जल्दी से पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ से करते रहे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को लाइक, ऐसे मोस्ट रोमांटिक नॉवेल्स के लिए, बिकॉज आप सबको ऐसी लव स्टोरी कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी। तो जल्दी से पढ़ते हैं। आज चलिए हम इस अमेजिंग से एपिसोड को। शाम के 8 बजे का वक्त था जब हारिब कमरे से बाहर निकलकर सहन में आया। इस वक्त अम्मा जी सादिया के साथ आग जलाकर बैठी गप्पे मारने में मसरूफ़ थी। हारिब को देख इसे आवाज़ लगाती, क्या अब बेगम की खिदमतें ही करता रहेगा? आखिर मेरा शेर जैसा बेटा ये रन मुरीदियाँ क्यों करने लगा है? ये मत भूल, वो लड़की तेरी वनी में आई है। अगर इतना सर पर चढ़ाएगा तो बाद में इसे वापस औकात में लाना मुश्किल हो जाएगा। बार बार अपने बेटे को ये बात याद करवाना अपना फ़र्ज समझा हुआ था इन्होंने। अम्मा जी, मैं जानता हूँ किसके साथ कैसा सलूक करना चाहिए। इनके करीब बैठता वो दो टोक जवाब दिए बात ख़त्म कर गया। अम्मा, एक माँ को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ कब पहुँचती है? जो खुद के भी बड़े से बड़े दर्द को भुला दे, जो इनका कलेजा छलनी कर जाए। न जाने क्यों वो इस किस्म का सवाल अपनी वालदा से पूछ रहा था। खैरियत, तुझे नहीं मालूम क्या, जब भी तुम तीनों में से किसी को चोट लगती थी तो मेरी रातों की नींदें उड़ जाती थी। एक माँ के लिए अपनी जान से भी बढ़कर इसकी औलाद ही होती है। फिर इन्हें तकलीफ़ पहुँचने का मतलब माँ का दिल चीर जाना ही होता है, जैसे कि आज तूने अपने बड़े भाई के साथ किया, वो भी इस 2 टके की लड़की के लिए। अम्मा जी एक मरतबा फिर से अमाया को बुरा भला कहने लगी थी। जब हारिब इन जलती लकड़ियों में से एक कोयला निकाल अपनी हथेली पर रखता, अम्मा आपसे पहले भी कहा था और अब एक मरतबा फिर से याद करवा रहा हूँ, वो लड़की मेरी बीवी है और इसे तकलीफ़ पहुँचाने का हक़ भी सिर्फ़ और सिर्फ मैं खुद को ही देता हूँ। और अगर किसी और ने इसे दर्द देने की कोशिश की तो इसकी ज़िंदगी मैं दर्द भरी बना दूँगा। यूँ जलता कोयला हाथ पर रखना अम्मा जी को तड़पाने का सबब बना। जल्दी से वह हारिब के हाथ से नीचे गिरा गई, मगर तब तक मुकम्मल हथेली जल चुकी थी। तो पागल हो गया क्या? सारा हाथ जला दिया। आंखों से आंसू गिरते वो अपने बेटे का हाथ पकड़े फूंक मारती सादिया से दवाई लाने का कहा। वो लड़की मेरी गुनाहगार है तो इसके लिए हर पल मुश्किल भी मैं ही बनाऊंगा। पर अगर आप में से किसी ने भी हल्का सा भी से कुछ किया तो वादा करता हूँ आपके किए की हर तकलीफ़ की सज़ा मेरा बदन भुगतेगा। अपने बेटे की आंखों में पहली मर्तबा किसी के लिए इस कदर जुनून देख अम्मा जी घबरा गई। मरहम की मुझे नहीं ज़रूरत, अपना हाथ चढ़वाता हुआ वहाँ से चला गया। अम्मा जी, साहिब जी तो जुनूनी बन चुके हैं, ख़ुद को आज पहली मर्तबा तकलीफ़ पहुँचाई। ऐसा तो कोई पागल आशिक ही कर सकता है। गलती हो गई जो ये लड़की वनी में ही सही मगर साहिब जी की ज़िंदगी में शामिल हो गई। जहाँ सादिया मुसलसल बोले जा रही थी वहीं अम्मा जी बिल्कुल खामोश थी। अपने बेटे के साथ कुछ भी गलत होता वो नहीं सहन कर सकती थी। रात के 12 बजे का वक्त था जब हारिब डोलती चाल के साथ अपने कमरे में वापस लौटा था। वो देखो कैसे सुकून से सो रही है, यहाँ मेरी नींदों को हराम करके आखिर इसे कैसे सुकून की नींद आ सकती है। ड्रिंक की बोतल जो अभी भी हाथ में पकड़ी हुई थी, अमाया को सोए देख इसके नज़दीक जाने लगा। कितनी प्यारी हो ना तुम, जब ऐसे सोई होती हो तो दिल करता है बस वक्त यहीं पर ही थम जाए और तुम पर अपनी ज़िंदगी वार दूँ। जब पहली मर्तबा तुम्हें देखा था तब पहली मर्तबा मेरे दिल में धड़कन का एहसास मुझे हुआ था। दिल चाह रहा था कि बस तुम्हें अपना बनाकर यूँ अपने पास रख लूँ। करीब ज़मीन पर बैठता वो अमाया से बात कर रहा था, अपने जज्बात बयान कर रहा था, जबकि वो लड़की तो सोई हुई थी, हर बात से अनजानी। सुर्ख आंखें, चूँकि ड्रिंक का नशा मुकम्मल सर पर सवार था, फिर भी दीवानावार वो इस लड़की के मासूम से चेहरे पर से अपनी नज़रों को नहीं हटा पा रहा था। बगैर पलकें झपकाए वो बस मुसलसल इसी को देखे जाए। पर अचानक से अमाया को करवट बदलते देख वो शख्स अपनी दुनिया में वापस लौटता। लेकिन नहीं,
تم جیسی لڑکیوں کو پیار محبت کہاں سمجھ آتی ہے؟ تمہیں تو بس جو دکھتا ہے وہی سچ لگتا ہے، پر یہاں یہ جو دل تم سے اتنا پیار کرنے لگتا ہے، اتنی محبت جسے بیان کرنے کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں بنا، اس کی فیلنگز کی کوئی قدر ہی نہیں ہوتی، بلکہ منہ توڑ کر جواب دے دیتی ہو۔ اور میری محبت کو ٹھکرانے کی وجہ بھی کیا بتائی؟ میرا غوار ہونا۔ آخر کیوں نہیں کرتی تم جیسی لڑکیاں قدر ہم جیسے عاشقوں کی؟ محبت میں نہ ڈگری دیکھی جاتی ہے، نہ خوبصورتی، نہ پیسہ، نہ روپے۔ محبت میں صرف ہم دوسروں کے دل میں پیار اور جذبات دیکھتے ہیں، جو تم نے سمجھنے کی کوشش تک بھی نہ کی۔ جو بوتل اس نے پکڑی ہوئی تھی امایا کے اوپر گرانے لگا، اسے سب یاد آ چکا تھا، تبھی امایا سے ایک مرتبہ پھر سے نفرت آنے لگی تھی اسے۔ اچانک سے خود پر پانی کا گرنا، ہڑبڑاتی وہ لڑکی جاگ گئی، پر اپنے سامنے حارب کو دیکھ جلدی سے اپنا دوپٹہ صحیح کرتی۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ کپڑے بھیگ چکے تھے اس لڑکی کے ڈرنک گرانے کے باعث۔ تم سے اپنی نفرت ظاہر کر رہا ہوں۔ آئی ہیٹ یو۔ تم سن رہی ہو نا؟ مجھے تم سے بہت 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 نفرت کرتا ہے دل کرتا ہے کہ بس تمہیں دیکھتا رہوں۔ اچانک سے اس شخص کا اظہار نفرت کرنا اور پھر دیکھنے کی بات کرنا امایا کو چکا گیا۔ کیا ہوا؟ یہی تو تمہارے لیے سزا ہے؟ میرا چھونا، تمہیں دیکھنا پریشان کرتا ہے نا؟ تو بات کرتا کرتا اچانک سے حارب گرنے لگا، پر امایا اس کا ہاتھ پکڑے گرنے سے بچا گئی۔ تو تم مجھے کیوں پکڑا؟ اگر میں گر رہا تھا تو گرنے دیتی۔ یوں اس لڑکی کو دونوں ہاتھوں سے اس کی کلائی پکڑے دیکھ سوال کیا۔ آپ کو چوٹ لگ جاتی اگر گر جاتے تو؟ اپنے ہاتھوں کو پیچھے کرتی وہ بستر سے نیچے اترتی باتھ میں جانے لگی تاکہ کپڑوں کو بدل سکے۔ ڈرنک کی مہک اس کے سر پر سوار ہو رہی تھی۔ ہم جن سے نفرت کرتے ہیں ان کے درد میں بھی سکون ملتا ہے ہمیں، پر تم مجھے چوٹ لگنے سے کیوں بچا رہی ہو؟ بلکہ جیسے پہلے مجھے ٹھکرا کر جو تکلیف یہاں سینے میں دی تھی، بالکل ویسے ہی خود ہر موڑ پر مجھے درد دو۔ امایا کا ہاتھ پکڑتا وہ اپنے سینے پر رکھے بار بار ایک ہی بات دہرا رہا تھا۔ آنکھوں میں پانی آ چکا تھا اس کے۔ شاید واقعی میں شدید تکلیف پہنچا دی تھی امایا نے اس شخص کو۔ پلیز آپ آرام کریں، اس وقت ہوش میں نہیں ہیں آپ۔ اپنی کلائی چھڑوانے کی کوشش کرتی وہ بات ختم کر گئی، پر حارب اسے مزید اپنے قریب کھینچتا۔ مجھ سے نظریں کیوں نہیں ملا پاتی ہو؟ ان جھکی نظروں کا مطلب کیا ہے؟ خیر جو بھی ہو، میں تمہاری کسی بھی بات کو ہرگز نہیں مانوں گا۔ مجھے آرام نہیں کرنا، سن رہی ہو نا تم؟ میں تو ساری رات یہیں پر ہی بیٹھا رہوں گا۔ امایا کی بات کا الٹ کرنے کی خاطر وہ بیڈ پر بیٹھتا ٹانگ پر ٹانگ رکھ کے ساری رات جاگنے کا فیصلہ کر گیا۔ آپ پلیز آرام کر لیں، کیوں ضد کر رہے ہیں؟ یوں جاگنے سے طبیعت خراب ہو جائے گی۔ حارب کی بچوں والی ضد دیکھ امایا اس کا ہاتھ پکڑتی لیٹنے کا کہا، مگر ایک ہی سیکنڈ میں اپنی جگہ سے اٹھتا امایا کو پیٹ سے دبوچے۔ کیوں یہ ناٹک کر کے میرے دل کی دھڑکنوں میں آگ لگانے کا سبب بن رہی ہو؟ کیوں خود سے پیار کرنے پر مجبور کر رہی ہو؟ کیوں میرے اندر سے خود کے لیے نفرت مٹا رہی ہو؟ کیوں میرا امتحان لے رہی ہو جو سب بھول کر پھر سے تمہیں ٹوٹ کر چاہنے لگوں؟ آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے اس شخص کے نشے میں انسان کے منہ سے دلی جذبات ہی تو نکلتے ہیں، اور حارب کے دل میں صرف اور صرف امایا کا ہی ذکر تھا۔ چاہ کر بھی نفرت کا روپ نہیں لے پائی تھی اس کی محبت، اور شاید یہی وجہ تھی جو ونی کی ہی صورت مگر امایا سے شادی کر کے اپنے پاس لے آیا تھا وہ۔ اس شخص کا یوں اس کے پیٹ کو پکڑے خود کے قریب کرنا، امایا اس کے سینے میں جا لگی تھی۔ بڑی بڑی آنکھیں کیے وہ اوپر نظریں اٹھائے اس شخص کو دیکھ رہی تھی جس کی آنکھوں میں اس وقت صرف اور صرف اس کے لیے محبت موجود تھی۔ آئی ایم سوری۔ اپنی غلطی کا پہلی مرتبہ اسے احساس ہوا تھا کہ واقعی میں کسی کا دل توڑنے جیسا گناہ ہو گیا تھا اس لڑکی سے۔ مگر حارب کے کانوں میں اس لڑکی کے منہ سے سوری لفظ کا سننا
جو जज़्बात कब से वो दबाने की कोशिश कर रहा था कि हाथों मजबूर हुए आगे बढ़े। इसके लबों पर झुकता वो गुस्ताखी करने पर मजबूर हो गया जिसमें इस शख्स का सुकून छुपा हुआ था। वो इस लड़की की पनाहों में ही अपना सुकून छिपाए हुए था, खुद की कमज़ोरी बना लिया था इस लड़की को, जो इसकी बेचैनी से भरी ज़िंदगी में एक सुकून की फ़िज़ा थी। हारिब की हल्की हल्की मूछें चुभती महसूस करती वह इसके कुर्ते को अपने हाथों की मुट्ठियों में जकड़ गई। वही सांसों में हारिब के नशे का उतरना इसे भी मदहोश सा करने लगा था। पर वो लड़की पहली मर्तबा इस शख्स को खुद से दूर होने की कोशिश नहीं कर रही थी, बल्कि अपने लबों को हरकत देती खुद हारिब को इजाज़त दे दी मज़ीद दूरी को ख़त्म करने की। कमर से दबोचता हुए इसे बिस्तर पर लेटाए इस लड़की की कमर से को हल्का सा ऊपर उठाता कुर्ती की डोरियों को खोलने लगा। वहीं इन दोनों की सांसों का तबादला करना अब तक जारी था। वो लड़की नहीं रोक रही थी। शायद हारिब जो दुखी था, बस कुछ दुख कम करना चाहती थी वो। तो आज के लिए इतना ही। करते रहे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को लाइक।